अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुलिस्तान न्यूज़ देख रहे हैं आप। उर्दू खबरनामे के साथ मैं हूं ज़ुहूर लोलावी। तफसीलात से पहले अहम सुर्खियों पर एक नज़र। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला का पहला दिल्ली दौरा, वज़ीर दाखिला अमित शाह से करेंगे मुलाकात। कल वज़ीर आज़म मोदी से भी मुलाकात मुतवक्का। राजभवन में एलजी मनोज सिन्हा की सदारत में अहम मीटिंग, सिक्योरिटी सूरत हाल का लिया गया जायजा। मीटिंग में पुलिस सरबराह समेत दीगर अफसर रहे मौजूद। भारत पाकिस्तान के दरमियान मुफाहमत मिलिटेंसी से निजात का वाहिद रास्ता। दो मुल्कों की दुश्मनी का खिमियाजा कश्मीर के लोगों को भुगतना पड़ रहा है। पीडीपी सदर महबूबा मुफ्ती का बयान। किश्तवाड़ पाड़ इलाके में दर्दनाक सड़क हादसा, 2 अफराद मौके पर ही जाँ बहक, 6 दीगर जख्मी। हलाकतों में हो सकता है इजाफा। हाय हमा कुपवाड़ा में आग की भयानक वारदात, 4 रिहायशी मकान और 3 दुकान खाकस्तर। छात्रों आग की वारदात में मदरसे की इमारत खाकस्तर। सुर्खियों के बाद खबरें तफसीलात के साथ। सबसे पहले बड़ी और अहम खबर के हवाले से बात करेंगे और आपको बता दें कि जम्मू कश्मीर के वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला दारुल हुकूमत दिल्ली पहुंच गए हैं, जहां वो अभी कुछ देर बाद वज़ीर दाखिला अमित शाह की रिहाइश गाह पर पहुंचेंगे और वज़ीर दाखिला अमित शाह से मुलाकात करेंगे। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला एनडीए हुकूमत के कई दीगर वज़रा लीडरान से भी मुमकिन तौर मुलाकात कर सकते हैं। यूनियन टेरिटरी जम्मू कश्मीर के वज़ीर आला की हैसियत से उमर अब्दुल्ला का एक कौमी दारुल हुकूमत दिल्ली का पहला दौरा होगा। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से भी मुलाकात करेंगे। ताहम वज़ीर आज़म ब्रिक्स कॉन्फ्रेंस के सिलसिले में इस वक्त रूस में हैं और आइंदा कल वो दिल्ली वापस लौट रहे हैं और उमर अब्दुल्ला मुमकिन तौर पर कल वज़ीर आज़म मोदी से भी मुलाकात कर सकते हैं। दौरे के दौरान वज़ीर आला काबीना की रियासत दर्जे की बहाली की करारदाद के हवाले से तबादला ख्याल करेंगे और रियासत हैसियत की बहाली के लिए जल्द अमल दरामद पर जोर देंगे। दिल्ली से गुलिस्तान न्यूज़ नुमाइंदा ताबिश कमाल मज़ीद तफसील दे रहे हैं। दिल्ली में इस वक्त हम होम मिनिस्टर अमित शाह के घर के बाहर मौजूद है, जहां कुछ ही देर के बाद जम्मू कश्मीर के चीफ मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला पहुंचने वाले हैं। तस्वीरें आपको दिखाने की कोशिश करते हैं। ये उनके घर से, दिल्ली में जो उनका आवास है, उनका घर है, रेजिडेंस है, वहां के उससे बाहर हम मौजूद हैं और यहां पर हलचल है। काफ़ी ज़्यादा सिक्योरिटी यहां पर है और उसके अलावा तमाम जो मीडिया के लोग हैं वो भी मौजूद हैं, चूँकि पहली बार ऐसा मौका होगा कि जब उमर अब्दुल्ला सीएम बनने के बाद यहाँ पर पहुँच रहे हैं। और सबसे अहम बात यह है, चूँकि राज्य के अंदर 370 और 35A हटने के बाद पहली बार मुख्यमंत्री बने हैं और मांग ये है कि जो यूटी स्टेट है उसको राज्य मिले। और साथ ही ज़राए के हवाले से ये भी खबर है कि कई और अहम मसाइल हैं जिन पर बातचीत होनी है, जिसमें सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से ही बातचीत होनी है और इसके अलावा जम्मू कश्मीर में आगे की सूरत हाल और वहाँ के काम को लेकर के बातचीत होनी है। ज़राए के हवाले से लगातार ये खबर हमारे पास आ रही है कि कुछ ही मिनट में यहाँ पर उमर अब्दुल्ला यहाँ पहुँचेंगे और होम मिनिस्टर अमित शाह से मुलाकात करेंगे। चूँकि सरकार बनने के बाद ये पहली बार दौरा होगा उमर अब्दुल्ला का, इसलिए बहुत अहम माना जा रहा है। और जब वो यहाँ पहुँचेंगे तो जम्मू कश्मीर से जुड़ी तमाम बातचीत वो यहाँ पर रखेंगे और कई डिमांड्स लेकर के वो यहाँ पर पहुँचेंगे। जम्मू कश्मीर के आवाम से जो उन्होंने वादे किए हैं उनको पूरा करने के लिए वो होम मिनिस्टर अमित शाह के सामने तमाम बातचीत रखेंगे। देखना बहुत अहम रहेगा कि यहाँ से निकलने के बाद वो मीडिया से बात करते हैं और क्या अंदर बातचीत होती है और क्या वो उसका जवाब देते हैं। वीडियो जर्नलिस्ट साजिद के साथ ताबिश कमाल, दिल्ली। आगे बढ़ते हैं। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने आज राजभवन में कश्मीर सूबे के सिक्योरिटी सूरत हाल पर एक जायजा मीटिंग की सदारत की। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने जम्मू कश्मीर पुलिस के हुकाम को हिदायत दी कि अहम बुनियादी ढांचे के मंसूबों और
تعمیراتی کیمپوں کے ارد گرد سیکیورٹی کو سخت کرنے کے لیے سخت اقدامات کو یقینی بنایا جائے تاکہ مزدوروں کی حفاظت کو یقینی بنایا جا سکے۔ انہوں نے منصوبہ بندی ایجنسیوں کے ساتھ باقاعدہ ہم آہنگی کے اجلاسوں کے قیام پر زور دیا۔ لیفٹیننٹ گورنر نے پولیس کو ہدایت دی کہ وہ انفراسٹرکچر پروجیکٹس کا سیکیورٹی آڈٹ، اسٹریٹجک مقامات پر 24 گھنٹے ناکے، رات کی گشتوں اور علاقے کی نگرانی کرے۔ انہوں نے کہا کہ پولیس کو مضبوط سیکیورٹی اور انٹیلیجنس نیٹ ورک کو یقینی بنانا چاہیے اور فوج اور دیگر سیکیورٹی ایجنسیوں کے ساتھ مشترکہ آپریشن کو مزید بہتر اور منظم کرنا چاہیے تاکہ ملیٹنسی کا مکمل طور پر خاتمہ ہو۔ لیفٹیننٹ گورنر نے کہا کہ پورے عسکری نظام بشمول دہشت گردوں کے مددگار اور معاونین کو مکمل طور پر ختم کرنا ضروری ہے۔ ڈائریکٹر جنرل پولیس نلن پربھات، پرنسپل سیکرٹری ہوم ڈپارٹمنٹ چندرکر بھارتی، ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل پولیس لا اینڈ آرڈر وجے کمار، ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل پولیس CID نتیش کمار، انسپکٹر جنرل پولیس کشمیر ودی کمار بردی، لیفٹیننٹ گورنر کی پرنسپل سیکرٹری ڈاکٹر مندیپ بھنڈاری، کمشنر کشمیر وجے کمار بدوری اور جموں کشمیر پولیس کے دیگر سینئر افسران بھی میٹنگ میں موجود تھے۔ پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کے صدر اور سابق وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی نے کہا کہ جموں کشمیر میں ملیٹنٹ حملوں سے چھٹکارا پانے کے لیے ہندوستان اور پاکستان کے درمیان مفاہمت ہی واحد راستہ ہے۔ PDP صدر محبوبہ مفتی نے بڑگام میں آج ڈاکٹر شاہنواز احمد ڈار کے اہلخانہ سے ملاقات کی، جو اتوار کی شام سنمرگ کے گگنگیر علاقے میں ایک تعمیراتی سائٹ پر نامعلوم مسلح افراد کے حملے میں دیگر 6 افراد کے ساتھ مارے گئے تھے۔ محبوبہ مفتی نے اہلخانہ کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے محبوبہ مفتی نے کہا کہ جموں کشمیر کے لوگ 2 ملکوں کی دشمنی کے درمیان پھنسے ہوئے ہیں۔ 2 ملکوں کے غیر دوستانہ رویے کی وجہ سے ان کی جان، معاملات اور املاک کو نقصان پہنچ رہا ہے اور بدقسمتی سے ڈاکٹر شاہنواز ایسی صورتحال میں جاں بحق ہو گئے۔ انہوں نے بھارت اور پاکستان دونوں کو مل کر بیٹھنے اور مسائل کے حل کے لیے مذاکرات کی تاکید کرتے ہوئے کہا کہ اس وقت تک آگے کا کوئی راستہ نہیں ہے جب تک کہ دونوں ممالک ایک ساتھ بیٹھ کر مفاہمت شروع نہیں کریں گے، جیسا کہ سابق وزیر اعظم اٹل بہاری واجپئی نے کیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ اگر ایسا نہیں ہوا تو گگنگیر جیسی حرکتیں ہوتی رہیں گی۔ جموں کشمیر کے لوگ 2 ملکوں کی دشمنی کے پیچھے پھنسے ہوئے ہیں۔ جموں کشمیر کے لوگوں کی زندگی، ان کے معاملات، ان کی پراپرٹی، ڈسٹرکشن سارا برباد ہو رہا ہے کیونکہ 2 ملک آپس میں لڑ رہے ہیں اور جموں کشمیر اس کا شکار ہو رہا ہے، جس میں ہمارے باہر سے ہمارے غریب مزدور لوگ وہ بھی اسی کا شکار ہو گئے۔ جو ڈاکٹر صاحب اتنا لوگوں کی خدمت کرتے تھے، اتنے اچھے انسان تھے، نیک انسان تھے، یہ بھی اسی دشمنی کا شکار ہو گئے ہیں اور اس میں کوئی بھی راستہ نہیں ہے کہ جب تک یہ ملک آپس میں مل بیٹھ کے ایک دوسرے کے ساتھ افہام و تفہیم سے ریکنسلیشن جیسے واجپئی جی کے وقت میں ہوا تھا وہ راستہ نہیں اپنائیں گے، تب تک خدا نخواستہ جموں کشمیر کے لوگوں کو اور ملک کے لوگوں کو اسی طرح یہ جو حادثات ہیں یہ حادثات خدا نخواستہ ہوتے رہیں۔ اگر انہوں نے کل ایک بات کہی آج دوسری بات کریں تو اس میں کیا بتائیں؟ تب تک جب تک ٹیررزم بند ہو جائے، جنگ رہے گی، جموں کشمیر کے لوگ پسے جائیں گے۔ جموں کشمیر کا ہر انسان، محبوبہ مفتی کی بات نہیں ہے، ہر انسان چاہتا ہے کہ ہمیں جنگ سے چھٹکارا ملے۔ یہ ملک دونوں آپس میں مل بیٹھ کے بات کر لیں تاکہ جموں کشمیر اس خون خرابے سے باہر نکل۔ آگے بڑھتے ہیں، رکن پارلیمنٹ انجینئر عبدالرشید نے آج ڈاک بنگلہ سوپور میں ایک جائزہ میٹنگ کی صدارت کی، جس میں جل جیون مشن سمیت کئی اہم ترقیاتی منصوبوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ میٹنگ میں تمام محکموں کے افسران اور DDC ممبران، بارہمولہ کے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر شبیر احمد رینا سمیت دیگر افسران نے شرکت کی۔ انجینئر رشید نے افسران پر زور دیا کہ وہ لوگوں تک بنیادی سہولیات پہنچانے کی ہر ممکن کوشش کرے۔ اس موقع پر جہاں کئی اہم معاملوں کو موقع پر ہی حل کیا گیا، وہیں انجینئر رشید نے بتایا کہ وہ دیگر معاملات بھی اعلیٰ حکام کے نوٹس میں لائیں گے تاکہ ان کا ازالہ ہو سکے اور لوگوں کو راحت پہنچائی جا سکے۔ میٹنگ رہی جس میں سوپور کے جو SDM صاحب تھے، ان کے باقی جتنے بھی سب ڈویژن کے ہیڈز تھے ان کے ساتھ میٹنگ ہوئی۔ اس میں ہم نے پبلک ورکس، PHE، مطلب یہ کیا کہتے ہیں، ہیلتھ فیسلٹیز، ایجوکیشن، رورل ڈیولپمنٹ، میونسپلٹی، لگ بھگ ہر محکمے کا احاطہ کیا اور انشاءاللہ اس فیڈ بیک کے مطابق اب جو مسئلے جہاں پر لینے ہوں گے، کچھ مسئلوں کا موقع پہ ہی حل ہوا، کچھ مسئلے انشاءاللہ ہم آگے حل کے لیے لے جائیں گے۔ جناب جو آپ نے بات کی سوپور اور رفیع آباد مطلب کہ جو 2 اسمبلی سیگمنٹس ہیں جو سوپور کے سب ڈویژن میں آتے ہیں، ہمیں امید ہے انشاءاللہ الرحمن، دیکھیں ایک ہی روم واز ناٹ بلٹ ان اے ڈے، ایک دن میں مسئلے حل نہیں ہوں گے، لیکن انشاءاللہ ایک دن ضرور ہوں گے اور بہت جلد ہوں گے۔ کچھ مسائل کا حل تو موقع پہ ہی نکالا گیا اور جو مسائل
اس میٹنگ کی کمپٹنس سے باہر تھے, جو STM یا باقی ان کی کمپٹنس سے باہر تھے, وہ انشاءاللہ ہم پراپر پلیٹ فارم پر, ہم نے اندر بھی چیف انجینئر, ڈائریکٹر ایجوکیشن, باقی اسی فون پہ ان کے ذریعے مطلب رابطہ کیا. امید ہے کہ انشاءاللہ بیشتر مسائل. بریک کے بعد خبر نامے میں آپ کا خیر مقدم ہے. نائب وزیر اعلیٰ سریندر چودھری نے سول سیکریٹریٹ میں R&B محکمے کے جائزہ اجلاس کی صدارت کی, جس دوران مختلف معاملوں پر تبادلہ خیال کیا گیا. مختلف اقدامات کا سیکٹر وار جائزہ لیتے ہوئے نائب وزیر اعلیٰ نے ضرورت پر مبنی اور علاقے کی مخصوص ترقی پر زور دیا تاکہ جموں کشمیر کے رابطے بڑھانے کے لیے لاگو کی جاری اسکیموں کے اصل مقصد کو یقینی بنایا جا سکے. انہوں نے کہا کہ زمینی سطح پر لوگوں کے تاثرات کو بھی مد نظر رکھا جانا چاہیے تاکہ حکومت کے اقدامات کو جامع بنایا جائے. نائب وزیر اعلیٰ نے کاموں کے معیار پر کوئی سمجھوتہ نہ ہونے کو یقینی بنانے کی ضرورت پر بھی زور دیا. انہوں نے کہا کہ ایگزیکیوٹنگ افسران اس بات کو یقینی بنائیں گی کہ کام طے شدہ اصولوں کے مطابق ہو اور اصولوں کی خلاف ورزی کرنے والوں اور کسی بھی قسم کا ناقص مٹیریل استعمال کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے گی. میٹنگ میں سیکریٹری R&B بھوپندر کمار, ڈائریکٹر فنانس, ڈائریکٹر پلاننگ, چیف انجینئر سمیت دیگر افسران بھی موجود تھے. دیکھیے, یہ ریویو میٹنگ میں نے لی ہے پیڈولوجی ڈپارٹمنٹ کی پوری, اور ساری ڈسکشنز ہوئی ہیں اور آفیسرز کو نے اپنی جو رپورٹ مجھے دی اس میں سیکٹری صاحب بھی تھے اور BRO کے لوگ بھی تھے, اور سارا نیشنل ہائی وے پروجیکٹس, ٹنلز وغیرہ جتنا بھی PMGSY کا اور نبارڈ کی اسکیم, CRF وغیرہ سارا ڈسکس ہوا ہے. اور یہی آفیسروں کو میں نے کہا ہے کہ لوگوں کو دکھنا چاہیے کہ ایک نئی سرکار بنی ہے, لوگوں کی چنی ہوئی سرکار ہے, اور جو ہمارے لیڈر ڈاکٹر فاروق عبداللہ اور آنریبل چیف منسٹر عمر عبداللہ صاحب کی جو لوگوں کو ایک جو پرومس کیے ہیں انہوں نے کہ سرکار, وہ سرکار جو لوگوں کی چنی سرکار ہے, لوگوں کے کام کرے گی, اس بات کو ہم نے ثابت کرنا ہے. اور میں نے ڈپارٹمنٹ کے آفیسرز کو بھی بول دیا کہ سرکار کا پہلا ہی ہے کہ کوالٹی سے کوئی کمپرومائز نہیں, اور جو ٹائم ہے, ٹائم باؤنڈ پروجیکٹ ہونے چاہیے. جو ٹائم ہم نے دیا ہے, جو ٹائم انہوں نے فکس کیا, اس ٹائم سے اوپر نہیں جائے گا, اور جو کام ادھورے پڑے ہم کو جلدی کمپلیٹ کیا جائے. اور جہاں تک تعلق ہے کرپشن کا, ہم نے صاف کہا ہے کہ 0% ٹالرنس ہوگی, کرپشن پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہوگی, کوئی کمیشن سب بند ہونی چاہیے, یہ گراس روٹ لیول تک بند ہونی چاہیے, فرام ٹاپ ٹو باٹم بند ہونی چاہیے. اور دوسرا آفیسرز کو ہم نے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ جو پرفارم کرے گا, کیونکہ ہم اس ٹرانسفروں کے چکروں میں نہیں پڑتا, اگر ہم ٹرانسفر تبھی کریں گے جب کوئی پرفارم نہیں کرے گا. اگر ان کا پرفارمنس اچھا ہوگا آفیسر کا تو وہ کنٹینیو کریں گے, اگر کام نہیں کریں گے تو پھر ٹرانسفر بھی ہوں گی. تو لہٰذا مقصد ایک ہی ہے کہ لوگوں کو لگے کہ ہماری چنی ہوئی سرکار ہے, اور لوگوں کو لگے کہ نیشنل کانفرنس کی لیڈرشپ نے اور ڈاکٹر فاروق صاحب کی قیادت. نائب وزیر اعلیٰ جموں کشمیر سریندر چودھری نے صنعت و تجارت کے محکمے کی جائزہ میٹنگ کی بھی صدارت کی, جس دوران مختلف ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا گیا. میٹنگ میں متعلقہ محکموں کے تمام اعلیٰ عہدیداروں نے شرکت کی. سریندر چودھری نے افسران پر زور دیا کہ وہ صنعت و تجارت محکمے کو مزید متحرک کرے تاکہ زیادہ سے زیادہ نوجوانوں کو روزگار حاصل ہو سکے. انہوں نے کہا کہ جب صنعت و تجارت محکمہ ترقی کرے گا, اس سے GDP کو بھی فائدہ ہوگا. جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی کے عبوری اسپیکر مبارک گل کی صدارت میں اسمبلی کی میٹنگ ہال میں آج ایک اہم میٹنگ منعقد ہوئی, جس دوران حلقہ عیدگاہ کی مختلف ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا گیا. میٹنگ میں ضلع ترقیاتی کمشنر سری نگر ڈاکٹر بلال مہدین اور مختلف اداروں کے ذمہ داروں نے شرکت کی. مبارک گل نے اس موقع پر انتظامیہ کے ذمہ داروں پر زور دیا کہ وہ لوگوں تک بنیادی سہولیات پہنچانے کے حوالے سے اقدامات اٹھائے تاکہ لوگوں کو راحت پہنچائی جا سکے. بہت سارا ہے اور میں چاہتا ہوں کہ آپ کا ایکچولی آج میں نے ریویو کیا اپنے عیدگاہ کانسٹیٹوئنسی کا, اور مجھے موقع ملا الیکشن کے کیمپین کے دوران جو میں نے مسائل خود دیکھے, کیونکہ بہت پیریڈ بیچ میں ہو گیا جب یہاں کوئی ڈیموکریسی نہیں تھی, کوئی نمائندہ نہیں تھا, لیکن میں جاتا رہا کانسٹیٹوئنسی میں, لیکن الیکشن میں ہر جگہ پہنچا تو لوگوں نے مجھے نشاندہی کی تھی مجھے کہ یہاں یہ ہونا چاہیے یا یہ ہونا چاہیے, اور میں نے آج یہ پہلے وہی کام یہاں پہ کیا اور ریویو کیا کہ میرے علاقے میں انہوں نے کیا رکھا ہے اور آگے کیا ہونے والا ہے. ان کو اس لیے بلایا تھا تاکہ یہ جو آج جمہوریت کا جو یہاں جھنڈا بلند ہو گیا, افسروں تک اس کی میسیج چلی جائے کہ ہاں اکاؤنٹیبلٹی آ گئی ہے جمہوری نظام میں, اور
यही एक मकसद था कि एक इंट्रोडक्टरी मीटिंग थी और इसके साथ रिव्यू भी मैंने लिया अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी का डेवलपमेंट। भारतीय जनता पार्टी के सीनियर रहनुमा और पाडर नागसैनी से रुकने असेंबली सुनील शर्मा ने 4 नवंबर से शुरू होने वाले कानून साज असेंबली के पहले सेशन का खैर मकदम किया है। उन्होंने कहा कि तवील अरसे के बाद जम्मू कश्मीर के लोगों ने खुद अपने नुमाइंदे मुंतखब किए हैं जो असेंबली में लोगों की आवाज़ उठाएंगे। अपने रिप्रेजेंटेटिव्स चुने हैं, उनकी मुश्किलात और ख़ास कर इसे कहते हैं हम कानून बनाने के लिए ये जो असेंबली होती है, लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि जो उनकी दुश्वारियां हैं, जो डेली रूटीन लाइफ की जो प्रॉब्लम्स हैं वो उनके रिप्रेजेंटेटिव्स, उनके एमएलएज उठाएं। और इसका आगाज़ जो अभी 4 नवंबर को हो रहा है, हम इसका इस्तकबाल करते हैं, इसका स्वागत करते हैं कि लंबे अरसे के बाद लोगों की मुश्किलातों के लिए ये जो असेंबली का सेशन हो रहा है ये अच्छा रहेगा, सफल रहेगा। और जो एक्सपेक्टेशन जम्मू कश्मीर की जनता ने पॉपुलर गवर्नमेंट से बांधी है वो कम से कम फुलफिल हो। अभी देखते हैं, अभी तो नया आगाज़ है। अभी तो मुझे लगता है कि सरकार का पहला सेशन है। जो कमिटमेंट इन्होंने लोगों के साथ की है ये कितना खरा उतरते हैं कि सिर्फ झूठे वादे ही हों, अभी उसको कुछ कह नहीं सकते। आने वाले दिनों में सब चीज़ें साफ होंगी। आगे बढ़ते हैं, पूंछ हवेली असेंबली हल्के से एमएलए एजाज अहमद खान, माफ़ कीजिएगा, एजाज अहमद जान हल्फ उठाने के बाद पहली बार अपने आबाई इलाके पूंछ पहुँचे, जहां उन्होंने राजा सुखदेव सिंह डिस्ट्रिक्ट अस्पताल का पहला दौरा किया और अस्पताल में दाखिल मरीजों और उनके लवाकिन से मुलाकात भी की। अस्पताल में सहूलियात का मुआयना करते हुए एजाज अहमद ने कहा कि जो तरक्याती काम पिछले 10 सालों में नहीं हो सके वो अब कराए जाएंगे। उन्होंने कहा कि असेंबली के पहले इजलास में अस्पताल में सिक्योरिटी, सफाई और अमले की कमी पर बात करूंगा और जल्द अस्पताल में सहूलियात को वुसअत देंगे। आज एमएलए की ओथ लेने के बाद कल जब हम पुंछ में पहुंचे और पुंछ के लोगों ने एक बहुत बड़ा हमारा वेलकम यहाँ पे किया, मुबारकबाद दी। और जैसे मैंने पहले भी कहा, जितना बड़ा पुंछ के लोगों ने मुझे मैंडेट दिया है उतनी बड़ी जिम्मेदारी भी अब हमारे सरों पे है। और सबसे पहले मैंने चूज़ किया कि मैं डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पुंछ में विज़िट करूं, क्योंकि हॉस्पिटल एक ऐसी जगह है जहां पे इमीडिएट जो होता है लोगों को मुश्किलात आती हैं उसमें पहले रिलीफ होना चाहिए। तो मुझे खुशी है कि सीएमओ साहब और जो हमारी मैडम है, सुप्रीम मैडम, उन्होंने बड़ा अच्छा यहाँ पे काम किया और अच्छे तरीके से काम यहाँ पे कर रहे हैं। कुछ जगहों पे कमी है, वो मैं इनसे मीटिंग में भी डिस्कस करूँगा कि कहाँ कहाँ मुश्किलात हैं। और फ़ंड्स की, जैसे मैंने बताया, फ़ंड्स की कोई कमी नहीं है इस सरकार के पास, पैसे की कोई कमी नहीं है। सिर्फ ये है कि पैसा। ब्रेक के बाद खबरनामे में आपका दोबारा खैर मकदम है। शुमाली कश्मीर के ज़िला कुपवाड़ा के बटपुरा हाईहमा इलाके में रात के दौरान आग लगने से कम से कम 4 2 मंजिला मकानों, 3 गाँवखाने और 3 दुकानें जलकर खाकतर हुए हैं। मुकामी लोगों ने बताया कि बटपुरा हाईहमा इलाके में रात देर गए एक रिहायशी मकान से आग नमूदार हुई, जिसने आनन फानन 4 रिहायशी मकानात, 3 गाँवखाने और 3 दुकानों को अपनी लपेट में ले लिया। वाक़े की इत्तला मिलती ही फायर सर्विस, पुलिस और मकामी लोगों की बरवकत मुदाखलत से आग पर अगरचे काबू पा लिया गया, ताहम आग की इस वारदात में काफ़ी मालियत को नुकसान पहुँचा है, जिस वजह से मुतासरा अफराद खुले आसमान तले ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हुए हैं। मुतासरा लोगों ने इंतज़ामिया से अपील किया है कि उनके लिए इकदाम उठाए जाए ताकि उनके मुश्किलात दूर हो सके। आज तक जो कुछ भी किया था सबका सब खा के सर हो गया, तो हम क्या तखमीना लगा सकते हैं कितना नुकसान हुआ? करोड़ों में नुकसान हुआ है, तो क्या कर सकते हैं? हमारे पास कुछ भी नहीं रहा, अल्लाह के नाम के बिना कुछ नहीं। हमारे पास खाने के लिए कुछ नहीं रहा, बर्तन नहीं रहा, तो कपड़ा नहीं रहा। जो कोई हमारे गले में लगे हुए थे कपड़े यही थे। ये भी एक फिल्म जो था, ये मुझे सुबह सर्दी लगी, किसी गुमानी से दिया मैंने, और मुझे कुछ भी नहीं मिला, कुछ नहीं हमारे पास रहा। तो अब उम्मीद करते हैं गवर्नमेंट से कि अल्लाह ताला, बड़ी तो खुदा की ज़ात है, उसके नीचे गवर्नमेंट है, सरकार है, सरकार हमें कुछ ऐसा कोई मदद करे जिसमें, जैसे चीफ मिनिस्टर साहब ने वहाँ क्या कहते हैं किश्तवाड़ में ऐलान किया था, ऐसे हमारे लिए भी कुछ ऐलान करे तो हम भी बच सकते हैं, हमारी ज़िंदगी भी बसर हो सकती है, हमारे बच्चे भी बच सकते। 9 फैमिली हमारी बिल्कुल ख़त्म, बाहर है।
कुछ नहीं बचा। कुछ नहीं बचा हमारे पास। अच्छा, लास्ट पे जानना चाहो कुछ जानी या माली नुकसान हुआ? माली तो नुकसान बहुत सारा हुआ, जिंदी चीज मरी कोई नहीं, जिंदी चीज कोई नहीं मरी हमारी। माल मवेशी बच, इंसान बच। ये आग कम से कम 11 साढ़े 11 के बीच में नमदार हुई और लोग तो उसके बाद फायर सर्विस थोड़ा लेट पहुंची क्योंकि पहाड़ी इलाका है, थोड़ा आने में लेट हुआ है। और मैं भी ड्यूटी में खुद पूरा कम से कम हमारे 6 मकान, 2 मंजिला मकान जल गए हैं यहाँ पे। और उसके बाद 3-4 गौशाट जल गए हैं, 3 दुकानें। तो बहुत ज्यादा कम से कम करोड़ों में नुकसान हुआ है। माल मवेशी होता है, माल मवेशी बच गए, आदमी बच गए हैं, किसी को नुकसान नहीं हुआ है, लेकिन बाकी कुछ भी सामान अंदर से बाहर नहीं निकाल पाए। टोटल सामान लॉस खत्म हो गया पूरा टोटल। तो क्या इंतजामिया से किस तरह की इंतजामिया से अपील है कि अभी सर्दियों का मौसम है, बच्चे पूरे बाहर हैं, तो न खाने के लिए कोई चावल है, न राशन है, कुछ भी नहीं है। वस्त कश्मीर बडगाम का सफदर रेलवे रोड जो कि बटहार ओमपोरा को जोड़ता है, इस अहम राबता सड़क पर मैगडम बिछाने का काम शुरू हुआ है, जिससे लोगों ने राहत की सांस ली है। मुकामी लोगों ने R&B महकमे का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि मुकामी लोगों का दरीना मुतालबा था कि इस सड़क की मरम्मत की जाए, जो आज पूरा हुआ। उन्होंने इस इकदाम के लिए इंतजामिया का शुक्रिया अदा किया। ये रोड डिस्ट्रिक्ट बडगाम की शाहरग है, क्योंकि जो बेमिना खुमानी चौक से रोड आगे जा रहा है, फिर ये मिलाता है ओमपोरा हुमामा बडगाम के साथ। और यहाँ से अगर हम मानेंगे तो ये बटहार का रोड भी इसके साथ कनेक्ट हो रहा है और नारकरा हैदरपुरा रोड भी इसके साथ कनेक्ट हो रहा है। लोगों की बहुत डिमांड थी इस रोड के लिए। आखिर में चीफ साहब ने इसको अप्रूवल देके, इसको एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल देके इस काम को हाथ में ले लिया। हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि इसको हम जल्द से जल्द खत्म करेंगे। जी सर, ये एडिशनल CNT में चीफ साहब ने इसको पैसे वागुजार किए, इसीलिए हमने इसको फटाफट एज पर डायरेक्शंस ऑफ एग्जीक्यूटिव इंजीनियर SC साहब और चीफ साहब ने इसको फटाफट अपने हाथ में लेकर इस काम को पाए तकमील पहुंचाने की। चलिए अभी तक के उर्दू खबरनामे में फिलहाल मेरे साथ इतना ही। अपने मेज़बान ज़ुहल उलाबी को दीजिए इजाज़त। मज़ीद खबर और अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए गुलिस्तान न्यूज़।